बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम नाजरीन को चैनल पर दिल की अथाह गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। नाजरीन कराम, हमारी आज की वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको हज़रत फ़ख्रुल औलिया क़िबला आलम ख्वाजा नूर मोहम्मद मोहारवी रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार पुर अनवार की ज़ियारत मुकम्मल मालूमात के साथ करवाऊँगा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपके लिए दिलचस्पी का बायस होगी। नाजरीन कराम, आए वीडियो की तरफ चलते हैं। ये दरगाह मुअल्ला का बैरूनी दरवाज़ा है जो खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। ये दरवाज़ा मौजूदा सज्जादा नशीन हज़रत साहिबजादा ग़ुलाम मोइनुद्दीन मोहारवी चिश्ती निज़ामी दामत बरकातुहुमुल आलिया ने तामीर करवाया। हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह की विलादत बासआदत चौटाला में हुई। इब्तदाई तालीम महार शरीफ में हासिल की और तालीम की तकमील दिल्ली में की। वहीं हज़रत मौलाना फ़ख्र जहाँ देहलवी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते मुबारक से खिलाफत का ताज पहना। उन्हीं के इरशाद गिरामी के मुताबिक महार शरीफ में खानकाह कायम की और आपके विसाल के बाद आपका मिज़ार मुबारक चिश्तिया शरीफ में आप रहमतुल्लाह अलैह को हज़रत बाबा फरीदुद्दीन गंजे शकर रहमतुल्लाह अलैह से बेहद अकीदत। बरसों हर जुमा पाक वतन शरीफ में पढ़ते रहे। ज़ईफ़ हो गए तो हज़रत बाबा साहब ने इरशाद फरमाया कि अब हर जुमा के दिन मेरे पोते शेख ताज सरवर शहीद रहमतुल्लाह अलैह की हाज़िरी दिया करें और जुमा वहाँ पढ़ा करें। चुनांचे आखिरी सांस तक ये मामूल रहा। हजूर क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह को बाबा ताज सरवर शहीद रहमतुल्लाह अलैह से भी बेहद मोहब्बत थी। इस अकीदत व मोहब्बत को विसाल के बाद भी निभाया और अपनी आखिरी आरामगाह के लिए हज़रत बाबा ताज सरवर चिश्ती के कुर्ब को पसंद किया। इसी कब्रिस्तान नौरानी में आपका मिज़ार पुर अनवार बना, जहाँ से नूर मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी आज भी सारी फ़िज़ा बल्कि सारे पाकिस्तान को नूरानी किए हुए है। नाजरीन कराम, ये नज़र आने वाला मिज़ार मुबारक सज्जादा नशीन औरंगाबाद हज़रत ख्वाजा आरिफुद्दीन फ़ख्री देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का है, जिनका इंतकाल कराची में हुआ, लेकिन आपको हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के इहाता में दफन किया गया। नाजरीन कराम, बस्ती ताज सरवर हज़रत बाबा ताज सरवर चिश्ती की निस्बत से बस्ती चिश्तियाँ बनी, मगर क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार मुबारक और दरगाह मुअल्ला की तामीर के बाद चिश्तियाँ शरीफ बन गई और इसे इसी निस्बत और इसी नाम से शोहरत दवाम हासिल हो गई। इलाही ताबा अबद आस्तान यार रहे, ये आसरा है गरीबों का बरकरार रहे। नाजरीन कराम, क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार पुर अनवार के जुनूबी जानिब मुल्हिका हुजरे में हज़रत मियाँ नूर हुसैन रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मियाँ ग़ुलाम मुस्तफ़ा साहब रहमतुल्लाह अलैह और मियाँ ग़ुलाम नबी साहब रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार पुर अनवार हैं और ये तीनों हज़रत नूरुस्समद शहीद रहमतुल्लाह अलैह के साहिबज़ादगान थे। अल्लाह ताला इनकी कब्र पर करोड़ हा करोड़ अरबों खरबों रहमतों का नज़ूल फरमाए। मिज़ार क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के मशरिकी जानिब ये तीन कबूर खलीफा क़िबला आलम हज़रत हाफिज़ ग़ुलाम मोहम्मद अलमारूफ़ किड़ीवाला रहमतुल्लाह अलैह, मियाँ मोहम्मद फ़ाज़िल साहब नेकोकारा रहमतुल्लाह अलैह और उनके फ़र्जंद की हैं। हज़रत हाफिज़ ग़ुलाम मोहम्मद साहब और मियाँ मोहम्मद फ़ाज़िल साहब, ये दोनों हज़रात हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के जय्यद खुलाफा थे।
میاں غلام محمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ علوم دینی حاصل کرنے کے بعد حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہوئے اور ریاضت و عبادات کو معمول بنایا، حتیٰ کہ خرقہ خلافت پایا اور مرشد نے بیعت کی اجازت بھی مرحمت فرمائی۔ بعد از وصال حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ آپ نے حافظ محمد جمال ملتانی سے بھی فیض حاصل کیا۔ ایک مرتبہ مولوی عبد الرحمن بڈیرہ اتنے سخت بیمار ہوئے کہ زندگی کی امید ہی نہ رہی۔ حافظ غلام محمد کڑی والا رحمۃ اللہ علیہ آپ کی عیادت کے لیے آئے تو حالت زار دیکھ کر اتنے متاثر ہوئے کہ اپنی زندگی کے چند سال انہیں عطا فرما دیے۔ مولوی صاحب تو تندرست ہو گئے لیکن آپ چند دن بعد رحلت فرما گئے۔ میاں محمد فاضل نیکوکارہ رحمۃ اللہ علیہ نے جب قبلہ عالم سے بیعت کی سعادت حاصل کی تو مرشد پاک نے تلقین کی کہ دینی علوم اور علم معرفت کی تدریس کو اپنا نصب و لعن بنائیں، چنانچہ ساری زندگی انہی مشاغل میں گزار دی۔ حضرت نیکوکارہ رحمۃ اللہ علیہ کو ظاہری اور باطنی علوم پر مکمل دسترس حاصل تھی اور سوری و معنوی کمالات سے بھی آراستہ تھے۔ مناقب المحبوبین میں لکھا ہے کہ خاتم الخلفاء حضرت خواجہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ حضرت قبلہ عالم کے وصال کے بعد 6 ماہ یا 9 ماہ مزار مبارک پر معتکف رہے اور مزار مبارک سے فیض حاصل کیا۔ ایک دن سنگڑ شریف میں آپ اپنے حجرہ مبارک میں آرام فرما تھے کہ میاں محمد اکرم جو آپ کا خادم خاص تھا اس نے عرض کیا کہ قبلہ کیا ولی کے مزار سے بھی طالبوں کو فیض پہنچتا ہے؟ فرمایا کہ اگر کوئی مزار ولی کے فیض کے بارے میں پوچھنا چاہتا ہے تو مجھ سے پوچھے، میں نے قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار مبارک سے کیا فیض حاصل کیا ہے۔ مجھے قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کی ظاہری صحبت تو 5 سال کے قریب ملی، مگر مجھے جو کچھ حضرت قبلہ عالم کے مزار پر انوار سے حاصل ہوا ہے وہ میں ہی جانتا ہوں۔ یہ مزارات حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار کے مشرقی جانب واقع ہیں، اور یہ مزار حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے خلفاء حضرت قاری عزیز اللہ رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت قاری صبغت اللہ رحمۃ اللہ علیہ کے ہیں۔ یہ دونوں سگے بھائی تھے، ان کا تعلق لاہور سے تھا، لیکن قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ سے بیعت ہونے کے بعد یہیں کے ہو کے رہ گئے اور قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ سے خلافت پائی اور تمام زندگی درگاہ عالیہ پر قرآن پاک کی تدریس میں گزار دی۔ قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر انوار کی مشرقی جانب اور حضرت قاری عزیز اللہ قاری صبغت اللہ کے مزارات کے بالکل ساتھ ایک اور گنبد ہے جس کے نیچے 3 مزارات ہیں، جن میں سے پہلا مزار حضرت مولوی امام الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ جو کہ حضرت قاضی محمد عاقل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے خلیفہ تھے ان کا ہے، اور 2 مزارات ان کے صاحبزادگان کے ہیں جن کے اسماء گرامی مولوی محمد علی رحمۃ اللہ علیہ اور مولوی میاں غلام محی الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ تھے۔
حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کا جہاں روضہ شریف ہے، یہ جگہ حضرت بابا تاج الدین سرور چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی اولاد عالی مقام کی ملکیت تھی۔ حضرت پیر پٹھان خواجہ محمد سلیمان توسوی رحمۃ اللہ علیہ کی توجہ، کوشش اور تصرف سے حضرات نے چشتی صاحبان سے 2 بیگھہ اراضی بعوض 4 روپے خرید کی اور اس خرید شدہ رقبہ میں اپنے تصرف سے روضہ شریف اور آستانہ مبارک تعمیر کرایا۔ اس میں حضرات مہاروی، حضرت قاضی محمد عاقل اور دیگر خلفاء حضرات نے بھی اپنی اپنی استطاعت کے مطابق حصہ لیا۔ حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے وصال کے 8 سال بعد حضرت قاضی محمد عاقل رحمۃ اللہ علیہ نے مزار مبارک پر گنبد تعمیر کرایا تھا۔ مجلس خانہ کی بیرونی دیواریں حضرت حافظ محمد جمال اللہ ملتانی رحمۃ اللہ علیہ نے تعمیر کرائی تھیں۔ خانقاہ کے دروازوں کے محراب اور مینار نواب بہاولپور محمد بہاول خان عباسی نے پیش کیے تھے، اور روضہ شریف کے دروازہ کی قیمتی دہلیز بھی نواب صاحب نے بطور نظر دی تھی اور اس پر چاندی چڑھائی تھی۔ خانقاہ شریف میں گنبد کے نیچے حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے علاوہ آپ کے تینوں فرزندان گرامی قدر حضرت میاں نور الصمد شہید رحمۃ اللہ علیہ، حضرت میاں نور احمد مہاروی رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت میاں نور حسن منگھیروی رحمۃ اللہ علیہ کے مزارات ہیں، جن پر اوپر دیوار میں تاریخی قطعات بھی لکھے ہوئے ہیں۔ حضرت خواجہ حافظ محمد موسیٰ توسوی رحمۃ اللہ علیہ نے مزارات کے تعویذ سنگ مرمر کے تیار کرائے تھے۔ دیگر حضرات توسوی نے خانقاہ کے اندرونی حاشیہ کو ولایتی رنگ شدہ اینٹوں سے مزین کرایا تھا۔ درگاہ معلیٰ کے بیرونی دروازے کے باہر ایک کنواں موجود ہے، جس میں اب ٹیوب ویل نصب ہے، جو دربار شریف میں پانی دے رہا ہے۔ اسے حضرت ثانی شاہ اللہ بخش توسوی رحمۃ اللہ علیہ نے تعمیر کرایا تھا۔ چشتیاں شریف کے تمام علاقہ کے کنویں کھاری تھے اور اکثر اب بھی ہیں، مگر اس کنویں کا پانی میٹھا تھا اور اب بھی میٹھا ہے۔ حضرت قبلہ عالم رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پرانوار کی مغربی جانب یہ سرخ رنگ کا مزار مبارک آپ رحمۃ اللہ علیہ کی والدہ ماجدہ کا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبر پر اربوں خربوں رحمتوں کا نزول فرمائے۔ ناظرین کرام، درگاہ کے احترام کے بارے میں حضرت مولانا فخر الدین فخر جہاں رحمۃ اللہ علیہ کے ملفوظات فخر الطالبین میں مذکور ہیں کہ حضرت مولانا صاحب نے فرمایا کہ میں دکن سے پہلی بار جب یہاں آیا تھا تو حضرت محبوب الہی رحمۃ اللہ علیہ کے روضہ شریف کے اندر زیارت کے لیے گیا تھا، ورنہ میری کیا مجال ہے کہ روضہ شریف کے اندر جاؤں۔ یہاں کی حاضری سے اس کے سوا ہمارا کچھ مطلب نہیں ہے کہ چند گھڑیاں یہاں گزر جائیں اور نامہ اعمال میں لکھی جائیں۔ فقیر کے اعتقاد میں بزرگوں کے آستانے پر خدمت اور حاضری بڑی چیز ہے اور بڑی دولت ہے جو بیان میں نہیں آ سکتی۔
قبلہ عالم रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पुरअनवार की जनूबी जानिब ये वाला मज़ार पाक आपके खलीफा हज़रत हाफिज़ ग़ुलाम हसन भट्टी साहब रहमतुल्लाह अलैह का है। दीनी उलूम की तकमील के बाद हाफिज़ ग़ुलाम हसन भट्टी साहब रहमतुल्लाह अलैह का राब्ता एक मजज़ूब से कायम हो गया था। कुछ मुद्दत हज़रत मुहकमुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह से भी ताल्लुक़ कायम रहा, मगर बावजूद ख्वाहिश व कोशिश के बाकायदा मुरीद न बन सके। बाद अज़ां हज़रत क़िबला आलम के हाथ पर बैत की और उन्हीं की खिदमत में रहने लगे। कुछ मुद्दत बाद हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह ने हाफिज़ ग़ुलाम हसन भट्टी को खिरकाए खिलाफत से सरफराज फरमाया और बैत करने की इजाज़त भी मरहमत फरमाई। दरगाह के वसी सहन की मगरबी जानिब वसी व खूबसूरत जामे मस्जिद है। ये मस्जिद नवाब साहब बहावलपुर सादिक मोहम्मद खां साहब चहारम ने तामीर कराई थी और साथ ही यहाँ दीनी मदरसा भी शुरू किया था। हज़रत सानी शाह अल्लाह बख्श तौसवी रहमतुल्लाह अलैह के इरशाद गिरामी की तामील में नवाब अहमद यार खां खाकवानी रईस मुल्तान ने बाद में इस जामे मस्जिद में तोसी कराई थी। गुलशन अबरार में मौलवी ग़ुलाम रसूल बहावलपुरी से मनकूल है कि एक दिन मौलवी मतीनुद्दीन बहावलपुरी ने हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक के दिनों में रहनुमाए गुमराहां हज़रत ख्वाजा मोहम्मद सुलेमान तौसवी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में किसी हाजत बरारी के सिलसिला में दरख्वास्त की। हज़रत पीर पठान ने फरमाया, जाओ और हज़रत क़िबला आलम की खिदमत में अर्ज़ करो। मौलवी साहब मज़कूर दरगाह मुअल्ला पर हाज़िर हुए। जब रोज़ा शरीफ के दरवाज़े पर पहुँचे तो उनको एक शख्स ने आवाज़ दी। मौलवी साहब ने मुड़कर देखा तो एक खूबसूरत व खूबसूरत सीरत आदमी उनसे कह रहा है कि ख़बरदार, ये मज़ार मुबारक हज़रत क़िबला आलम का है जो सुल्तान ज़मीन व ज़मा हैं। निहायत अदब व एहतराम से जाओ और अपनी हाजत पेश करो। ये ख्याल मत करो कि ये सिर्फ़ कब्र है और इसमें एक मैयत मदफून है। ये कहते ही वो शख्स गुम हो गया। हर चंद मौलवी साहब ने तलाश किया मगर वो शख्स ना मिला। गालिबन मुवक्किल इलाही था जिसने मौलवी साहब को दरगाह मुअल्ला के मकाम व एहतराम के बारे में मुतनब्बे किया था। गुंबद मज़ार पुरअनवार हज़रत ख्वाजा क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के नीचे हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के साथ उनके तीन फ़र्जंदान ख्वाजा नूरुस समद शहीद रहमतुल्लाह अलैह, ख्वाजा नूर अहमद महारवी रहमतुल्लाह अलैह और ख्वाजा नूर हसन मिनघेरवी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ारात हैं। मज़ार क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के शुमाली जानिब हज़रत हाफिज़ मोहम्मद नासिर साहब रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार पुरअनवार है जो हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह के खलीफा थे। आप रहमतुल्लाह अलैह दीनी तालीम हज़रत मियाँ मोहम्मद फ़ाज़िल साहब रहमतुल्लाह अलैह से हासिल करके उलूम मारिफत के लिए हज़रत क़िबला आलम के हल्का इरादत में शामिल हो गए। हज़रत क़िबला आलम ने तजर्रुद की ज़िंदगी और एतिकाफ़ की तलकीन की। आप रहमतुल्लाह अलैह मुसलसल 60 साल तक एक ही हुजरा में मोतकिफ़ रहे। हज़रत क़िबला आलम रहमतुल्लाह अलैह रोज़ाना दिन के 8वें पहर में आपके हुजरा में तशरीफ़ ले जाते। दिगर पीर भाई भी आपके हुजरा में आते रहते।
لیکن حضرت حافظ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کبھی کسی سے ملنے نہ گئے۔